अली मीन गंडापुर की हकीकत, बुशरा बीबी का सियासत में आने के पीछे राज, इमरान खान की बहनें क्यों सियासत में आईं, जानिए सब कुछ इस वीडियो में। नाजरीन, क्या वो शख्स जो कल तक इमरान खान का करीबी साथी था, आज इन्हीं के खिलाफ किसी खामोश साजिश का हिस्सा बन चुका है? क्या अली मीन गंडापुर वफादार है या गद्दार? आज हम आपके सामने रखेंगे वो हकाइक जो या तो आपको हिलाकर रख देंगे या सच्चाई की आंखें खोल देंगे। 2007 में पीटीआई में शामिल होने वाले इस किरदार ने बहुत मर्तबा अपनी वफादारी भी निभाई, लेकिन वक़्त ने वफा और मफाद दोनों को नंगा कर दिया। पहला मौका, केपीके का वज़ीर आला बनने के बाद अपने ही सूबे में कारकुनान पर गिरफ्तारी और पुलिस की गैर कानूनी कार्रवाइयों को रोकने में लचक देखने को मिली, जिस पर इमरान खान ने बहुत सख्ती से इसे वार्निंग दी, लेकिन 100% फिर भी ये अमल बेहतर नहीं हुआ। एक तरफ इमरान खान अपने हर कारकुन की हिफाजत के लिए मुकदमात, जेलें, पाबंदियां सहता रहा और दूसरी तरफ सूबाई सरबराह अपने ही लोगों पर तशद्दुद रोकने से कासर रहा। दूसरा मौका, 26वीं आईनी तरमीम के वक़्त तमाम एमएनएस को केपीके में शिफ्ट करके महफूज करने का मंसूबा बनाया गया, ताकि कोई एमएनए अगवा ना हो और वो अपनी वफादारी न तब्दील करे। लेकिन इस वक्त भी अली अमीन इन सब को 100% संभालने में नाकाम रहे और लोग गायब होते रहे। जब क़यादत सिर्फ दावों पर चल रही हो और वफादारी सिर्फ नाम की हो, तो नुकसान सच्चे लोगों का ही होता है। ये तो थे इब्तदाई और गैर मामूली वाक़यात, लेकिन इसके बाद वाले मौक़े हैरान कुन और तशवीशनाक साबित हुए। तीसरा मौका, अक्टूबर 2024, जब इमरान खान इस्लामाबाद डी चौक पर एहतजाज और धरने का पैगाम देते हैं कि खान की रिहाई तक पीछे नहीं हटना। गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा से कारकुनान का काफिला लेकर निकलते हैं, लेकिन डी चौक पहुंचने के बाद मुख्तसर खिताब करके गैर मतवक्के तौर पर रेड जोन यानी केपीके हाउस चले जाते हैं। कारकुनान क़यादत के बगैर मुंतशिर हो जाते हैं और पुलिस के तशद्दुद का शिकार होकर एहतजाज को तितर बितर करना पड़ता है। इस वक्त कारकुनान ने काफ़ी सवालात उठाए, लेकिन गंडापुर ने वजाहत दी कि उन्होंने तशद्दुद फैलने से बचने के लिए ये कदम उठाया। हम फ्रंट लाइन पर थे, नुकसान हो सकता था, लेकिन सवाल यह है कि अगर कुर्बानी का वक़्त हो और क़यादत पीछे हट जाए, तो क्या यह क़यादत कहलाएगी या सिर्फ एक किरदार? जब पूरी कौम डी चौक में आंसू गैस खा रही थी, लाठियां सह रही थी, लाशें उठा रही थी, इस वक्त कुछ नाम निहाद क़यादतें खामोश तमाशाई बनी हुई थीं और यही खामोशी सबसे बड़ी गद्दारी थी। चौथा मौका, केपीके हाउस अगवा वाक़या। अक्टूबर 2024, गंडापुर डी चौक से अचानक केपीके हाउस चले जाते हैं और फिर 1.5 से 2 दिन तक गायब रहते हैं। केपीके असम्बली को इनके अगवा या लापता होने का खदशा लाक होता है और इजलास बुलाया जाता है, लेकिन अचानक वो नमूदार हो जाते हैं और एक फिल्मी कहानी सुनाते हैं कि कैसे वो केपीके हाउस में छुपे रहे, पहाड़ों से होते हुए, पैदल चलते और लिफ्ट लेते हुए असम्बली पहुंचे। ये बयानिया अवाम के लिए नाकाबिले हजम था, लेकिन एक बार फिर एतमाद कर लिया गया, लेकिन शक बाकी रहा। पांचवा मौका, 26 नवंबर 2024, फाइनल कॉल। जब इमरान खान ने आखिरी एहतजाजी कॉल दी, तब पार्टी और ख़ास तौर पर बुशरा बीबी को अली अमीन पर मुकम्मल यकीन नहीं था, लिहाजा क़यादत के लिए बुशरा बीबी ने खुद फ्रंट संभाला। खान का वाज़े पैगाम था, सिर्फ एहतजाज, कोई मुज़ाकरात नहीं, जब तक इमरान खान खुद बाहर आकर ना कहें हम पीछे नहीं हटेंगे। अली अमीन इस मौका पर गैर वाज़े किरदार में नजर आए, डी चौक पर आकर अचानक गायब हो गए, बुशरा बीबी से भी राब्ता मुनक़ता कर दिया और कारकुनान को क़यादत के बगैर छोड़ गए। इसी दौरान मुबैना तौर पर फायरिंग होती है, कारकुनान शहीद होते हैं, जख्मी होते हैं, लेकिन क़यादत फिर भी गायब। ये वो वक़्त था जब वफादारी का असल इम्तिहान था, लेकिन कुछ किरदार सिर्फ इम्तिहान से फरार को तरजीह देते रहे। अवाम में गुस्सा और शक बढ़ने लगा, सवालात उठने लगे, लेकिन हर तरफ खामोशी तारी हो गई। इसी वक्त खान ने एक तारीखी फैसला किया, अली अमीन को पार्टी सदारत से हटाकर जुनैद अकबर को मुकर्रर किया, जो इनके बिल्कुल मुखालफ मिजाज रखते हैं।
کارکنان میں نئی امید پیدا ہوئی کیونکہ 26 نومبر کے واقعے کے بعد علی امین پر اعتماد اٹھ چکا تھا۔ یہی وہ لمحہ تھا جب بشرا بی بی نے سیاست میں باقاعدہ انٹری لی۔ کچھ لوگوں نے اس پر تنقید کی، کچھ نے عورت کارڈ کہا، کچھ نے کردار کشی کی اور کچھ نے موروثیت کا تانا دیا، لیکن خان کا کہنا ہے بشرا بی بی کی قید اسی وجہ سے ہے کیونکہ وہ میرا اصل پیغام کارکنان تک پہنچانا پسند کرتے ہیں۔ اس کے بعد بھی علی امین کی کارکردگی ناکامیوں سے بھری رہی۔ عمران خان سے ملاقات کے انتظامات، بنیادی سہولیات کی فراہمی، کارکنان کی شہادتوں پر ان کے اہل خانہ سے ملاقات، عالمی فورمز پر آواز اٹھانا، کے پی کے وسائل کو استعمال کر کے حکومت پر دباؤ ڈالنا، یہ سب کچھ کیا جا سکتا تھا، لیکن کارکنان کو بار بار مایوسی کا سامنا کرنا پڑا۔ اب سیاست کے میدان میں داخل ہوتی ہیں عمران خان کی بہنیں، وہ بہنیں جو کبھی سیاسی منظر پر نہیں آئیں، آج اڈیالہ جیل کے باہر، میڈیا کے سامنے، عدالتوں میں خان کے لیے آواز بلند کرتی نظر آتی ہیں۔ یہ صرف سیاست نہیں، یہ قربانی کی انتہا ہے، لیکن ان کو بھی اکثر تنہا چھوڑ دیا گیا۔ شروعات میں شہباز گل کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوا۔ تازہ ترین واقعہ کے پی کے کا بجٹ۔ خان کی واضح ہدایت تھی بغیر مشاورت کے پاس نہیں کرنا۔ علی امین نے پھر وہی کیا، دباؤ میں آ کر بجٹ پاس کر دیا۔ علیمہ خان نے کہا یہ عمل مائنس عمران خان ہے، ہم نے ان سے منتیں کی لیکن انہوں نے ہماری نہیں سنی۔ یعنی آج خان کی بہنیں قیادت سے منت سماجت کر رہی ہیں، لیکن قیادت اپنا مفاد، مراعات اور عہدے بچانے میں لگی ہے۔ بہت سے کارکنان کا ماننا ہے کہ عمران خان کا جیل میں رہنا کچھ قیادت کی مرضی ہے تاکہ ان کا احتساب نہ ہو اور ان کی عیاشیاں جاری رہیں۔ کچھ کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کا مخصوص نشستوں کا فیصلہ ہمارے لیے اچھا ہوا ہے، اب اسمبلیوں سے نکل کر سڑکوں پر آنا چاہیے تاکہ پروٹوکول، گاڑیاں، مراعات سب ختم ہوں اور اصل جدوجہد عمران خان کی رہائی کے لیے شروع ہو۔ آخر میں سوال آپ سے ہے، کیا علی امین گنڈا پور عمران خان کا وفادار سپاہی ہے یا خاموش غدار؟ کیا وہ تحریک انصاف کے نظریے کے ساتھ ہے یا صرف اقتدار کی گاڑی میں سوار ہے؟ کمنٹ کریں، اپنی رائے دیں، کیونکہ اب خاموشی بھی جرم ہے۔ یہ صرف ایک سوال نہیں، یہ تحریک انصاف کا امتحان ہے۔